और सुन, सब चलता नहीं, प्रॉपर चलाना पड़ता है। आरबीआई कहता है, जानकार बने, चौकन्ने रहें। नाज़रीन आदाब, शोबे खबर की खुसूसी पेशकश जहांबीन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान फैयाज अहमद फैयाज। नाज़रीन, अब कश्मीर में भी गर्मी की शिद्दत नई सूरत इख्तियार कर चुकी है। यहां अब पारा 35 डिग्री से 38 डिग्री तक पहुंच गया है। स्कूलों को बंद करने के अहकाम सादिर किए गए हैं। बच्चों और बुजुर्गों को एहतियात बरतने के लिए कहा गया है। यहां अगर देखेंगे, दरियाई जालिम पर इसका गहरा असर पड़ चुका है। पहाड़ी इलाकों में जो आबी ज़खायर है उनमें कमी देखी जा रही है। क्या कुछ करने की जरूरत है इस सूरत हाल में, ये सब कुछ हम आज आप तक पहुंचाएंगे, लेकिन इससे पहले देखते हैं जहांबीन डेस्क की ये रिपोर्ट। वादी कश्मीर में गर्मी की शिद्दत में गैर मामूली इजाफा देखा जा रहा है। मैदानी इलाकों में दर्जे हरारत 35 से 38 डिग्री सेल्सियस तक जा पहुंचा है। ऐसे हालात में एहतियात बेहद जरूरी है। गर्मी की शदीद लहर के पेश नजर महकमे तालीम ने गर्मियों की छुट्टियों का ऐलान किया है। गर्मी की ये लहर खुसूसन बच्चों, बुजुर्गों और खुले मैदानों में काम करने वालों के लिए खतरनाक साबित हो सकती है। गर्मी ने वादी के मरकजी आबी जरिया दरियाई जहलिम पर गहरा असर डाला है। इस बहरान को पहाड़ी इलाकों में मौजूद पानी के ज़खायर की कमी ने मजीद संगीन कर दिया है। इसके नतीजे में वादी भर में दरिया, झीलें, चश्मे, नदी नाले और यहाँ तक कि कुएं भी तशवीशनाक हद तक खुश्क होते जा रहे हैं। माहिरीन इन तब्दीलियों को आलमी मौसमियाती निज़ाम में वसी पैमाने पर आने वाली तब्दीलियों से जोड़ते हैं। तहम मकामी अवामिल जैसे जंगलात की कटाई, ज़मीन के इस्तेमाल में तब्दीलियाँ और बेहंगम शहरी तवसीकारी कश्मीर के माहौलियात को कमज़ोर कर रही है। लिहाजा ऐसे मौसमी हालात के चैलेंजेस से निपटने के लिए एहतियाती तदाबीर न सिर्फ फौरी तौर पर बल्कि तवीलुल मुद्दती बुनियाद पर भी इख्तियार करना ज़रूरी है। हीट वेव आर्जी है, लेकिन एहतियात मुस्तकिल हिफाजत देती है। जहांबीन डेस्क की खास रिपोर्ट। नाज़रीन, आपने जहांबीन डेस्क की इस रिपोर्ट की वसातत से ये मालूमात हासिल की कि गर्मी की शिद्दत किस तरह की सूरत इख्तियार कर गई है और इन हालात में बच्चों और बुजुर्गों को किस तरह का एहतियात बरतने की ज़रूरत है। और हम खुसूसी तौर ये कहना चाहेंगे कि जो अशखास कई बीमारियों में मुब्तला है, उन बीमारों को भी इस सूरत हाल में कई एहतियात बरतने की ज़रूरत है। क्या और कुछ करने की ज़रूरत है? खुसूसी गुफ्तगू में हमारे साथ यहाँ बात करने के लिए तशरीफ रखे हुए ये हैं डॉक्टर शहजादा सलीम खान साहब, जो प्रोफेसर एंड हेड है डिपार्टमेंट ऑफ कम्युनिटी मेडिसिन, जीएमसी श्रीनगर। डॉक्टर शहजादा सलीम खान साहब, आपका वेलकम है हमारे शो। शुक्रिया। इनके साथ तशरीफ रखे हुए हैं ये हैं डॉक्टर सुहेल नायक साहब, जो नामवर माहिर अमराज अतफाल हैं और एसोसिएट प्रोफेसर हैं जीएमसी श्रीनगर। डॉक्टर सुहेल नायक साहब, आपका भी वेलकम है हमारे शो में। शुक्रिया। डॉक्टर शहजादा सलीम खान साहब, चूंकि बराह रास्त आपकी वाबस्तगी कम्युनिटी मेडिसिन से हैं, समाज के साथ डायरेक्टली वाबस्तगी है, जो भी मामलात समाज में
समाज को दरपेश आ जाते हैं, उन मामलात से, उन मुश्किलात से उन्हें किस तरह से उनको सामना करना है। पढ़ता है, खेलता है, झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कर आता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। पापा यहाँ से अपना प्लॉट शुरू होता है, मैं आपको लेआउट दिखाता हूँ। ये आपका रूम और ये साथ में बैल्कनी और इस मिट्टी पे घर। पापा सब बेटा, घर जिंदगी में एक ही बार बनता है। भरोसा रखिए, घर मजबूत ही बनेगा। एक है मौका, इसमें सब लगाऊंगा, अपने इरादों से मजबूत एक घर बनाऊंगा। भिजवाना सिर्फ अल्ट्राटेक ही। अल्ट्राटेक ही क्यों? आप ही ने तो कहा था कि घर जिंदगी में सिर्फ एक ही बार बनता है। घर एक, मौका एक, इसलिए सीमेंट भी देश का नंबर 1। अल्ट्राटेक, इंडियाज नंबर 1 सीमेंट। उस सिलसिले में आपने अक्सर बेशतर सलाह मशवरे दिए हैं, चाहे हम कोविड-19 की बात करेंगे या हम कई और बीमारियों की बात करेंगे। जिस तरह से हमारे पास इस वक्त ये सूरत हाल है, गर्मी की शिद्दत, यहाँ अब 35 से 38 डिग्री के दरमियान पारा रहता है, स्कूलों को बंद कर दिया गया है। आगाज में आपसे जानना चाहेंगे कि जो आपका ओवरऑल टेन्योर है आपके महकमे में, तो क्या लगता है आपको, क्या आपको ये लगता है कि जो अभी हमारे पास क्लाइमेट चेंज का जो इशू है, उसकी नहज जो है आज कुछ ज्यादा ही देखने को मिल रही है? डॉक्टर शहजादा सलीम खान साहब। शुक्रिया दावत देने के लिए। देखिए, इस वक्त जो हीट वेव चल रही है, तो जो हमारी वादी में खासतौर पर अगर हम बात करें, यहाँ पे 30 डिग्री से ज़्यादा टेम्परेचर जाए। जो आलमी सेहत इदारे हैं, जो नेशनल अथॉरिटीज़ हैं, उनके तहत जहाँ प्लेन एरियाज़ में 40 डिग्री के आसपास से ज़्यादा टेम्परेचर हो, वहीं अगर हिली एरियाज़ में 30 डिग्री से ज़्यादा टेम्परेचर हो, तो हम उन्हें हीट वेव के दायरे में लाते हैं। और साथ में अगर जो एवरेज टेम्परेचर हो, उससे अगर 5 डिग्री और ज़ायद टेम्परेचर हो, जो हम पिछले कई दिनों से देख रहे हैं, 5, 6, 7 डिग्री जो एक्सपेक्टेड टेम्परेचर है उससे ज़्यादा बढ़ रहा है, सो ये हीट वेव के असरात हैं। और जो ग्लोबली इस वक्त टेम्परेचर बढ़ रहा है, हर जगह ग्लोबल वार्मिंग के इफेक्ट्स हो रहे हैं, सडन चेंजेस आ रहे हैं टेम्परेचर में, उसके असरात से भी हमारी इस वक्त वादी जूझ रही है, और जिसकी वजह से बहुत सारी इश्यूज इस वक्त हेल्थ रिलेटेड, एनवायरमेंटल रिलेटेड इश्यूज उभर आ रहे हैं। अगर हम देखेंगे जो जीएमसी है या गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के साथ जितने भी एसोसिएटेड हॉस्पिटल्स हैं, क्या देखते हैं आप इस वक्त जब से ये हीट वेव का रुझान बढ़ गया, तो पेशेंट्स का रुझान कैसा रहा? देखिए, जो पेशेंट्स का असर है, हकीकतन पेशेंट्स पे इसके असरात बढ़ जाते हैं। खासतौर पे अगर हम एक्सट्रीम एज ग्रुप्स देखें, बच्चे देखें, और जो हमारे एल्डरली पॉपुलेशन है 60 या 65 ईयर्स से ऊपर, तो उनमें से हम देखते हैं कि जो उनमें ऑलरेडी कोमॉर्बिड कंडीशंस हैं, पहले ही हाइपरटेंशन है, डायबिटीज़ है, बाकी जो उनके अज़ा हैं उनमें तकालीफ, लिवर डिजीज़, किडनी डिजीज़, हार्ट डिजीज़, लंग डिजीज़, सो उसमें इनके असरात ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और क्योंकि इस हाई टेम्परेचर में पसीना बहुत आ जाता है, और जिसकी वजह से इंसान का जो लॉस होता है काफ़ी बढ़ जाता है, और जो बॉडी में ब्लड की जो रफ्तार है वो उस पर असरअंदाज होता है, जिसकी वजह से इंसान के दिल पे, दिमाग पे, किडनी पे इसके असरात, मुज़िर असरात पड़ जाते हैं, जिसके मद्देनज़र रखते हुए लोगों पे भी इसके असरात आते हैं, और वो हॉस्पिटल की तरफ रुजू करते हैं। इसके साथ साथ जब टेम्परेचर बढ़ जाता है तो इंसान में हीट एग्जॉस्शन आ जाती है, थकावट आ जाती है, इंसान को चक्कर आनी शुरू हो जाते हैं, उसका मिजाज ठीक नहीं रहता, उल्टी आनी शुरू हो जाती है, तो बहुत सारे सिम्टम्स आ जाते हैं, सिर दर्द होना शुरू हो जाते हैं। सो ये सारे सिम्टम्स हीट की वजह से बढ़ जाते हैं। आपको लगता है कि इस वक्त जो पेशेंट्स की तादाद जो है वो कुछ बढ़ रही है, कुछ है इस तरह कुछ हद तक आ रहे हैं, पेशेंट्स आ रहे हैं ये सिम्टम्स लेके, क्योंकि अभी उतना सीवियर कंडीशन नहीं है। जैसे हीट जब बढ़ जाती है तो इनिशियली जैसे मैंने कहा कि हीट एग्जॉस्शन आ जाता है इंसान में, ये सिम्टम्स, और आगे जाके अगर ये इंसान टेम्परेचर इसका और ज़्यादा बढ़ जाता है तो फिर हीट क्रैम्प्स, बॉडी में पेन होना शुरू हो जाते हैं, मसल एक होना शुरू हो जाता है, जहाँ पे इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस हो जाता है, और आगे जाके हीट स्ट्रोक हो सकता है। और जो इमरजेंसी सूरत हाल है जहाँ पे हॉस्पिटलाइज करने की पेशेंट को जरूरत है और इंटेंसिवली उसको केयर करने की जरूरत है। जिस तरह से आपने हीट स्ट्रोक की बात की, बिल्कुल तफसीलन बात करेंगे। डॉक्टर सोहेल साहब, ये बताइए कि अभी जो आप बच्चों को देख रहे हैं आप, और चिल्ड्रन हॉस्पिटल में क्या सूरत हाल है जो अभी इस वक्त हम देख रहे हैं, क्या आपको लग रहा है कि इसका असर पड़ रहा है बच्चों पे? देखिए, ये एक बहुत अच्छा सवाल आपने पूछा। जो कॉमन पीपल है या टीचर्स है, उनका जो सिंपल हीट वेव का समझने का मतलब है
वो इस तरह समझते हैं कि अगर बच्चों को क्लास में चक्कर आए, डिजीनेस हो जाए या मतलब हेडेक वगैरह, तो वही हीट वेव का असर है। लेकिन वो इसका एक एक्सट्रीम एंड है जी। जब प्रोफेसर सलीम साहब ने ये सही बताया कि जो हिली एरियाज़ है, अगर इनमें टेम्परेचर 30 डिग्री से ज़्यादा है तो इसको हम हीट वेव बोलेंगे। देखिए, लोग ये बोलते हैं राजस्थान में 44 है, स्कूल चल रहे हैं, लेकिन उन लोगों को ये समझना है कि जहाँ जितना टेम्परेचर है वहाँ के लोग उतने अडेप्टेबल होते हैं उस टेम्परेचर के लिए। जब मैं थोड़ा आगे जाऊँ, इससे पहले एक दो बातें करूँ ताकि लोग समझे। जो राजस्थान के लोग हैं उनमें वो स्ट्रेंथ है वो टेम्परेचर लेने की, इसलिए क्लाइमेट डिपार्टमेंट वहाँ हीट वेव तब डिक्लेयर करेगा जब टेम्परेचर 40 डिग्री से ज़्यादा हो जाए। हमारे कश्मीर के जो लोग हैं, बच्चे हैं, हम में टॉलरेंस नहीं है 30 डिग्री से ज़्यादा टेम्परेचर को टॉलरेट करना, इसलिए जब यहाँ टेम्परेचर 30 डिग्री से ज़्यादा हो जाए कुछ डेज के लिए तो वो हीट वेव है। इसी तरह हर एक कंट्री, हर एक स्टेट, हर एक डिवीजन में अलग अलग डेफिनेशन है। देखिए, जम्मू हमारा पार्ट है, वहाँ की डेफिनेशन मोर देन 40 डिग्री है जी। तो जम्मू के लोगों में वो कुव्वत है कि वो उस टेम्परेचर को फेस कर सके। एक सिंपल बात कहूँगा मैं, लोगों को वो समझ जाएंगे। यहाँ लोग आम बोलते हैं जब हम राजस्थान का बेड़ लाते हैं तो उसमें चर्बी नहीं होती है, लेकिन कश्मीरी बेड़ में चर्बी होती है। वो इसीलिए है क्योंकि राजस्थान का बेड़ एक गर्मी में पलता है, वहाँ चर्बी कम है, लोगों में भी और जानवर जितने भी है। और हम कश्मीरी लोग यहाँ के बेड़, हमारी जो फैट लेयर है वो ज़्यादा होती है, इसलिए पहले ही टेम्परेचर पे हमें सिम्टम्स आ जाते हैं। देखिए, अब मैं पीडियाट्रिक्स पे आ जाता हूँ। हीट इस वेव का असर हर एक आर्गन पे है। जो बच्चे जिनको से फॉर एग्जांपल माइग्रेन है, उनकी फ्रीक्वेंसी बढ़ गई है, अब वो बेचारे माइग्रेन करके आते हैं, तो इस चीज़ को कोरिलेट करना हीट वेव से मुश्किल होता है पेरेंट्स और टीचर्स को। जिन बच्चों को एपिलेप्सी है उनकी सीजर डिसऑर्डर बढ़ जाते हैं। एजमा पेशेंट जो हमारे हैं उनकी फ्रीक्वेंसी बढ़ गई है। इस हीट वेव से हमारे बच्चे डायरिया करके आते हैं, हम बोलते हैं ये डायरिया है, लेकिन हमें कोरिलेट करना नहीं आता है। दिस इज बिकॉज ऑफ हीट वेव। हीट वेव से जो ऑर्गेनिज्म्स है वो वाटर में अब बढ़ चुके हैं। मैं आपको एक सिंपल बताऊंगा जो मैं अभी पहले बताता था। अगर शाम को एक बच्चा अपने बाप को बोलता है, पापा कल मैं स्कूल नहीं जाऊंगा या कल मैं स्कूल नहीं जाऊंगी, और ये एक मतलब सरप्राइज होगा एक माँ बाप के लिए कि मेरे बच्चे ने आज तक ये कभी नहीं कहा जी। लेकिन उसको मैं आपके माध्यम से कहूंगा कि अगर बच्चे ने ये वर्ड इस्तेमाल किया इस गर्मी में, ये हीट वेव का सबसे बड़ा पहला इफेक्ट है, क्योंकि उस बच्चे को ये मद्देनजर है कि जब वो क्लासरूम में होता है उसको ना अटेंशन रहता है, ना उसको टीचर का समझ आता है, और उसको बहुत चुभन होती है इस गर्मी से। इसलिए हीट वेव को डायरेक्टली समझना कि बच्चों को बुखार हो जाएगा, वो डिजी हो जाएंगे, उनमें वॉमिटिंग आ जाएंगे, वो एक लास्ट स्टेप है। अर्ली स्टेजेस में यही उनकी जो फ्रीक्वेंसी ऑफ डिसऑर्डर्स है, क्रॉनिक डिसऑर्डर्स, उनका फ्रीक्वेंसी बढ़ेगा, उनका सीवियरिटी बढ़ेगा। माइग्रेन वालों को बहुत माइग्रेन होगा, एजमा वालों को एजमा होगा, ब्लड प्रेशर वालों को ब्लड शूट अप होगा, डायबिटीज वालों को शुगर शूट अप होगा, वाटर बॉर्न डिजीजेस, डायरिया, डिसेंट्री, इनकी फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगी। लेकिन सिर्फ ये प्रॉब्लम है कि इसको कोरिलेट करना है इस हीट वेव से, तभी हमें इस चीज़ का पता लगेगा कि इस मौसम का बहुत बड़ा बर्डन है हेल्थ ऑफ द पीपल पे। जब से ये थोड़ा सा 30 डिग्री पारा जो है, जब 30 से ज़्यादा आ गया, आपके हॉस्टल ने देखा कि कोई पेशेंट्स की तादाद जो है वो कुछ इस तरह के पेशेंट्स आ रहे हैं? देखिए, तादाद एक क्वांटिटी होता है, लेकिन जब मौसम चेंज होते हैं तो बेसिकली क्वालिटी ऑफ पेशेंट्स चेंज। अगर हम विंटर्स में तो हमें ज़्यादा रेस्पिरेटरी केस, वायरल इन्फेक्शंस आते हैं, लेकिन आज हम देखते हैं तो हमें ज़्यादा वाटर बॉर्न डिजीज आ जाते हैं, डिसेंट्री, डायरिया। अब मानते हैं कि इसी के साथ जुड़ा हुआ है? हाँ, यस। जैसे आपको ये मैं सिंपल बात रखिए, जिस दिन आपने डायरिया के 10, 15, 20 पेशेंट एडमिट किए, उसका मतलब ये है कि बाहर का मौसम ठीक नहीं है, और बाहर क्या प्रॉब्लम है, आपकी हीट वेव है, और आपकी जो वाटर बॉडीज हैं वो एक फेवरेबल एनवायरनमेंट है उन ऑर्गेनिजम्स के लिए जो वाटर बॉर्न डिजीजेस का कारण है। यानी देखिए, मैं सिंपल बताऊंगा, एक बच्चा है, इसने खाना लिया स्कूल, 1 बजे उसका लंच ब्रेक है। विंटर में अगर वो 4 बजे भी लंच करेगा उसमें कोई ग्रोथ नहीं होगी किसी भी किस्म की आर्ज, वो समझिए फ्रिज में है। अंडरस्टैंड? आज अगर बच्चा लंच ले जाता है, से ब्रेड, उस पर कोई बटर लगाया या चावल लिए, उसमें तरी ली, 1 बजे तक उसमें ऑर्गेनिजम्स का ग्रोथ हो सकता है, बिकॉज दिस टेम्परेचर फेवर्स ग्रोथ ऑफ सम ऑफ द बैक्टीरियाज।
آپ کے پاس ہم اور آ جائیں گے. آپ ڈاکٹر سلیم صاحب یہ بتائیے کہ ابھی جو آپ نے ابھی ذکر کیا ہی اسٹروک کا آپ نے بتا دیا کہ جو ہے ہیٹ ویو کی وجہ سے جو آ سکتا ہے, اس کو تھوڑا سا ایکسپلین کیجئے, ہمیں بتائیے کہ کیا کچھ ہو سکتا ہے. دیکھیے باڈی کا جو اپنا تھرمو ریگولیشن ہے, جو باڈی کو ایک ٹیمپریچر مینٹین کرنا ہوتا ہے, اس میں سب سے امپورٹنٹ جو رول جب باڈی کو لگتا ہے کہ میرا ٹیمپریچر بڑھ رہا ہے, وہ سویٹنگ کرنا شروع ہو جاتا ہے کہ کولنگ آ جائے. سو اس وجہ سے ایک کولنگ باڈی میں آ جاتی ہے, ٹیمپریچر مینٹین ہو جاتا ہے, بٹ کسی لیول تک سے اس کا 100 ڈگری ٹیمپریچر تک وہ لے جاتا ہے, جس کی وجہ سے انسان میں جو باقی اس کی ریکوائرمنٹ ہے وہ افیکٹ ہو جاتی ہے. تو انسان میں ہیٹ ایگزوشن آنا شروع ہو جاتا ہے, تو اس میں سر درد ہونا شروع ہو جاتا ہے, وامٹنگ لگ رہا ہے, پین ہو جا رہی ہے, یہ سارے سمٹمز آ رہے ہیں, بٹ یہ کمپنسیٹری میکینزم ہے. اس کے بعد جب اور ٹیمپریچر بڑھ جاتا ہے تو باڈی میں جو مسلز ہیں وہ اس میں بھی پین آنے شروع ہو جاتے ہیں, انسان کی موبلٹی افیکٹ ہو جاتی ہے, الیکٹرولائٹ لاس اور زیادہ بڑھ جاتا ہے, اسپیشلی سوڈیم پوٹاشیم. اس کی وجہ سے اور سمٹمز انسان میں آ جاتے ہیں, جو کیونکہ پڑھتا ہے, کھیلتا ہے, جھولتا اچھلتا ہے, دوڑتا کبھی کبھی دوڑ کر راتا ہے, آگے آگے بڑھتا ہے انڈیا, امول دودھ پیتا ہے انڈیا. یہ باڈی کے ریگولیشن میں پوری جو انسان کا ہے ہیموسٹیسس میں, اس میں یہ الیکٹرولائٹس اور پانی کا بہت رول ہے. سو باڈی کنزرو کرنے کی کوشش کرتی ہے. اس کے بعد جب اور ٹیمپریچر بڑھ جاتا ہے تو سمجھے 104 ڈگری فارنہائٹ پہ جب ٹیمپریچر بڑھ جاتا ہے تو یہ باہر سے باڈی آپ کو ٹھنڈی لگے گی, گوز بمس آنے شروع ہو جاتے ہیں, یہ ٹیمپریچر اندر سے بڑھ جاتا ہے, اور جو باڈی کا جو اصلی ٹیمپریچر انفیکشن کنٹرول کے بیانڈ جب جاتا ہے تو اس کے اثرات باڈی کے سب آرگن پہ آنا شروع ہوتے ہیں, اور سب سے امپورٹنٹ افیکٹ اس کے برین پہ آنا شروع ہو جاتا ہے, دماغ پہ آ جاتا ہے, تو انسان ہیلوسینیشنز آنا شروع ہو جاتا ہے. ابھی ڈاکٹر صاحب کہہ رہے تھے بچوں میں سیزرز آنے شروع ہو جاتے ہیں, باقی سب سمٹمز یہ شروع ہو جاتے ہیں, جس کی وجہ سے جو انٹرنل آرگنز انسان کے ہیں وہ ایڈورسلی افیکٹ ہو جاتے ہیں. اور اس صورتحال میں ایک ایمرجنسی کے طور پہ اس شخص کو امیڈیٹلی وہاں سے ریسکیو کر کے ہاسپٹل لے کے اس کو امیڈیٹلی ٹریٹ کرنا ہے, ادروائز فیٹیلٹی کے چانسز بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں. سو یہ اسٹروک کی صورتحال ہو سکتی ہے. جی, جس طرح سے ابھی آپ نے سہیل صاحب سنا, اب بچوں کے حوالے سے بتا دیجیے, جس طرح سے ایکسپلین ہمیں کیا ڈاکٹر شہزادہ صاحب نے کہ انہوں نے کہا کہ کس طرح کے اسٹروک سے کیا ہو سکتا ہے, تو بچہ جو ہے بچوں پہ کس طرح کا اثر پڑ سکتا ہے. دیکھیے اس میں ہیٹ اسٹروک میں آپ نے سمجھنا ہے, اس میں سب سے بڑی جو ویکسٹ لنک ہے وہ بچے ہیں. بچوں کا جو کردار ہے ان کا آپ سمجھتے ہیں کہ ان کو سمجھ نہیں آتی ہے کہ پرابلم کیا ہے. بالکل. دیکھیے بچہ سکول میں ہے, سے فار ایگزامپل ہم سکول کے سیٹنگ لیں گے, اگر اس بچے کو کھیلنے کے لیے ڈالیں گے یہ بے انتہا کھیلے گا, اگر اس کو پتہ بھی نہیں لگے گا کہ میرا ٹیمپریچر 40 تک چلا گیا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو بچے ہوتے ہیں ان کو اپنی باڈی پہ وہ کنٹرول بھی نہیں ہوتا ہے کہ مجھے پیاس لگی ہے. اگر اب بچہ بڑا ہے تو اس کو پیاس لگی, بہت سے سکولز ہیں جہاں آپ کو واٹر کا مطلب وہ اویلیبلٹی اور ایسیسیبلٹی نہیں ہے, بیکاز انفراسٹرکچر جو کشمیر میں سکولز میں وہ یونیفارم نہیں ہے. تو اسی طرح جب بچے سے فار ایگزامپل بس میں آ رہے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ گاڑی کے اندر ٹیمپریچر بہت زیادہ ہوتا ہے, اور بچوں کا جو کیلکولیشن پاور ہوتا ہے کہ مجھے کیا باڈی ڈیمانڈ کر رہی ہے. دیکھیے بڑے کو تو ایک دم سمجھ آتا ہے کہ ٹیمپریچر زیادہ ہے, مجھے پیاس ہے, مجھے یہ ایگزرشن نہیں کرنا چاہیے. بچوں کو یہ پیرامیٹر سمجھ نہیں آتے ہیں کیونکہ وہ حرفن مولا ہوتے ہیں, اور اسی لیے بچوں کو ہی زیادہ رسک ہے ہیٹ سٹروک. تو کیا ہو سکتا ہے بچوں پہ کس طرح کے وہ سمپٹمز؟ جب بچوں میں ہیٹ سٹروک آ جائے, ان کا جب وہ ٹیمپریچر ہے باڈی کا, کور باڈی ٹیمپریچر, وہ بڑھتے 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 40 ڈگری کو کراس کرے گا. اور جب وہ بچے کا ٹیمپریچر 40 ڈگری کو کراس کرے گا, ہماری باڈی کے اندر ایک تھرمو ریگولیٹری سسٹم ہوتا ہے جو بچوں کا اوورال فراجائل ہی رہتا ہے, اور باڈی کا ٹیمپریچر کنٹرول بھی اتنا رہتا ہے. اس پوائنٹ پہ وہ تھرمو ریگولیٹری سسٹم بریک ڈاؤن ہو جاتا ہے, اب وہ کام نہیں کرتا. اب ڈاکٹر اس کو پیرسٹمال دیتا ہے, کیونکہ جہاں پہ پیرسٹمال کو کام کرنا ہے وہ سسٹم بریک ڈاؤن ہو چکا ہے, ٹیمپریچر گھٹے گا نہیں, ٹیمپریچر اور بڑھے گا. ایسی سچویشن, پہلے تو اس سچویشن کو ہمیں آنے نہیں دینا ہے. اب کیا کچھ کرنے کی ضرورت ہے اس دوران, اس پہ ہم آپ سے بات کریں گے. ڈاکٹر شہزادہ سلیم صاحب یہ بتائیے, آپ کے جو ابھی آپ نے کہا, انہوں نے بھی ہمیں سمجھایا کہ جب سٹروک ہو سکتا ہے تو کب ایڈمٹ کرنے کی ضرورت ہے, آپ نے بھی بالکل ایکسپلین کیا. لیکن اب یہ بتائیے آپ کے ابھی سب سے پہلے ہم دیکھیں گے کہ جو سمٹمز جو آپ نے بتا دی ان کو اوائڈ کرنے کے لیے
کیا کچھ کرنے کی ضرورت؟ دیکھیے اگر ہمیں پتہ ہے کہ باہر کا ٹیمپریچر 30 ڈگری سے زائد ہو رہا ہے، 34 35 36 ڈگری آ رہا ہے، سو ڈائریکٹ سن لائٹ میں ہم تبھی نکلنا ہے جب مجبوری ہو. دیکھیے دن میں اگر ہم ٹیمپریچر دیکھیں، ایک رائز دیکھیں، وہ 12 بجے سے 4 بجے تک میکسیمم ٹیمپریچر رہتا ہے. سو اس دوران آؤٹ ڈور ایکٹیویٹی ہمیں بہت حد تک کم کرنی ہے، گھروں سے باہر کم نکلنا، اور جب بھی نکلنا ہے خود کو کور کر کے نکلنا ہے. چھاتا لے لیجئے، ایک بڑی سی ہیٹ لے لیجئے، سر کو کور کیجئے، کیپ لے لیجئے، یا جو بھی ہیڈ کور ہیں وہ لگا سکتے ہیں. اور امپورٹنٹ یہ ہے کہ جب بھی گھر سے نکلنا ہو تو خود کو اچھی طرح سے ہائیڈریٹ کر کے نکلے، پانی اچھی طرح سے پی لیجئے، تاکہ اگر جب آپ باہر ہیں پسینہ آ جائے گا تو آپ کسی لیول تک اس کو کمپنسیٹ کر پائیں گے. اور جب کہیں پہ جائیں تو پانی ساتھ امپورٹنٹ لینا ہے. جیسے صبح آپ دیکھ لیجئے ملازم جاتے ہیں، کاروباری لوگ جاتے ہیں، باقی لوگ اپنے کام کے لیے جاتے ہیں، سو صبح اپنے ساتھ پانی لے جائیے، کم از کم 1 لیٹر پانی لیجئے، صبح اٹھتے ہی پانی استعمال کیجئے، ساتھ لے لیجئے. یہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ لوگ اس وقت گرمی ہے، وہ مشروبات لینا شروع کرتے ہیں ایسے جن سے اس کے مضر اثرات ہو جاتے ہیں، جیسے چائے پیتے ہیں، کافی پیتے ہیں، اس کی وجہ سے اور پانی کی ضرورت پڑتی ہے، اور کیونکہ وہ اس کی وجہ سے یورینیشن بڑھ جاتی ہے تو باڈی میں، سو اس ٹیمپریچر میں ان چیزوں کو تھوڑا کم کرنا ہے. جبکہ اس کے برعکس ہمیں وہ پانی لینا ہے جس سے ہمارا جو ڈیہائیڈریشن ہوتا ہے وہ ہم ریپلنش کر سکتے ہیں. سمپل پانی لیں، لسی لیں جس سے ہم ببری بول کہتے ہیں، سب وہ لیں، نیمبو پانی لیں، یہ سب چیزیں لیں. اور جہاں فروٹس کی بات کریں، واٹر میلن ہے، تربوز ہے، خربوز ہے، وہ سب انسان لے سکتا ہے. اور سبزی میں اگر کوکمبر کی ہم بات کریں گے، کھیرے کی بات کریں، سو یہ پانی سے بھرے ہوتے ہیں اور اس میں معدنیات بھی بہت زیادہ ہیں. اس کے برعکس کیا ٹرینڈ ہمارے یہاں چل رہے ہیں، ہم کولڈ ڈرنکس لے رہے ہیں، سافٹ ڈرنکس لے رہے ہیں. اس کی وجہ سے ایک تو اس میں جو کئیوں میں کیفین ہوتا ہے جس کی وجہ سے اور یورینیشن بڑھ جاتی ہے، اور اس میں شوگر کنٹینٹ بہت زیادہ ہوتا ہے، اس کی وجہ سے اندر بلڈ شوگر بڑھ جاتا ہے. اوور پیریڈ آف ٹائم جب آپ کئی دنوں تک، مہینوں تک یہ لے لیتے ہیں تو باڈی ویٹ بڑھ جاتا ہے. ساتھ میں جوسز ایک نئی ٹرینڈ آ گئی، آپ دیکھیے ہر جگہ آپ کو جوسز دکھیں گے ملنے کو، لوگ پیتے رہتے ہیں، جہاں پر بھی وہ شوگر کنٹینٹ زیادہ جاتا ہے، اور جہاں آپ کی باڈی میں نمکیات اور زیادہ اور شوگر بڑھتا ہے تو وہاں پانی کی ڈیمانڈ بھی اور بڑھ جاتی ہے. سو انسان یہ سب چیزیں لیتے ہوئے اور ڈیہائیڈریٹ ہو جاتا ہے. سو یہ امپورٹنٹ ہے کہ جب گھر سے نکلے اس ہیٹ اسٹروک کو بچانے کے لیے یہ دیکھنا ہے کہ کیا ہمیں گھر سے نکلنے کی ضرورت ہے کہ نہیں. اگر ضرورت ہے تو غیر ضروری تو آج کل نہیں کہ خاص طور پر ایکسٹریمز آف ایج کی بات ہم جیسے ابھی ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں بچوں میں وہ نکلتے ہیں، حرفن مولا ہے، تو انہیں بھی تھوڑی بہت روک تھام لگانے کی ضرورت ہے کہ ایکسٹریم جن میں ٹیمپریچر سب سے زیادہ اس وقت نہ نکلیں، شام کو نکلیں، ارلی مارننگ نکلیں. خاص طور پہ جو صبح فٹنس کے لیے نکلتے ہیں، باڈی بلڈنگ کے لیے نکلتے ہیں یا جم جاتے ہیں، ارلی مارننگ نکلیں، سن رائز سے پہلے، شام کو لیٹ نکلتا تاکہ ٹیمپریچر کم ہو. اور ساتھ میں جو باڈی میں جو واٹر لاس ہے اس کو پورا کرنے کی کوشش کریں. اور اچھا ہے کہ اگر پانی کے ساتھ اگر وہ ORS بھی استعمال کریں. ORS ایک مفید چیز ہے، اورل ہائیڈریشن سالٹ جو ہے، یا تو وہ پیکٹ کی صورت میں آتے ہیں یا ٹیٹرا پیکس آتے ہیں، سو وہ لیں جس سے اس کی ہماری پانی کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ بھی پوری ہو جاتی ہے، اور جو سالٹ ہمارے لاس ہوتے ہیں وہ بھی پورے ہمارے ہو جاتے ہیں. ڈاکٹر سہیل صاحب یہ بتائیں، ابھی جس طرح سے ابھی بتا دیا ڈاکٹر شہزادہ صاحب نے، آپ یہ بتائیں کہ بچوں کے سلسلے میں کس طرح کے احتیاط برتنے کی ضرورت ہے، کیا کچھ کرنے کی ضرورت ہے، اس کی تفصیلات. دیکھیے پہلے میں انہی کے جو سر نے بتایا اس کو تھوڑا جوڑوں. پیرنٹ کو لگتا ہے کہ جو ہیٹ ویو ہے ہم اس کا توڑ جوس میں دیکھتے ہیں، یا وہ کولڈ ڈرنک میں دیکھتے ہیں، یا وہ آئس کریم میں دیکھتے ہیں، اور سب سے بڑا ڈیزاسٹر وہ ہے جب وہ یہ چیزیں دیتے ہیں، اس سے باڈی جو ہے وہ ٹربل میں چلی جاتی ہے، شارٹ ٹرم میں بھی اور لانگ ٹرم میں بھی. اور اس بچے کی جو باڈی ہے نا وہ اور زیادہ فلوئڈ مانگتی ہے، کیونکہ اس کو وہ جو ہے نا زیادہ وہ یورین آؤٹ پٹ سے آ جاتا ہے باہر پانی، وہ ان اسٹیٹ آف ڈیہائیڈریشن چلا جاتا ہے. اور پریکٹیکلی آپ دیکھو گے وہ بچہ زیادہ وہ کولڈ ڈرنک لے گا، اس کو پتہ نہیں لگتا ہے کہ میں وہ کیا پیوں گا، پلین واٹر پیوں گا، کیونکہ بچے کی ذہانت ہی ہے ٹیسٹ. وہ اور زیادہ آئس کریم مانگتا ہے باپ سے، اور زیادہ کولڈ ڈرنک دیتا ہے. اور باپ کیا کرتا ہے، وہ اس کو بھی لگتا ہے سائیکالوجیکلی کہ اس چیز کا جو اینٹیڈوٹ ہے وہ شاید یہی ہے. تو سب سے پہلی یہی گزارش ہے لوگوں سے کہ ان چیزوں کو استعمال نہ کریں. پلین واٹر، لسی، دہی، لیمن واٹر یہ کافی ہے. بچوں کو اگر سکول بھی دینا ہے تو یہ بھی دینا ہے. اب دیکھیں بچے جو ہے ہمارے، یہ ہمارے جو بچے ہیں یہ 2-3 جگہ ہوتے ہیں، کیونکہ اب دیکھیں لوگ تو اپنی بزنس یونٹ میں ملیں گے یا اپنے آفس میں ملیں گے، ان کا ایک اسٹریٹجی ہے، صبح گئے شام آئے تو اتنے بڑے ایشوز نہیں ہیں. لیکن جو بچے ہیں یہ ہمیں 3 پوائنٹ پہ ملتے ہیں. ایک گھر میں ملیں گے،
دوسرے بس گراؤنڈ میں ملیں گے، سکول بس میں ملیں گے یا سکول میں ملیں گے. تو ہمیں بہت جگہوں پہ ان کو پروٹوکال بنانے کی کہاں کس جگہ یہ کیا کریں گے، سمجھ رہے کہ نہیں. جیسے سکول میں ہے، چلے آج سکول بند ہے، لیکن جب سکول اوپن ہوتے ہیں تو جو بھی ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے ان کی انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے کہ کافی کریکٹو میجرز لینے ہیں. میں 2-4 بتاؤں گا. جیسے اگر سکول چلنے ہیں گرمیوں میں، ارلی ٹائمنگ، ارلی ڈسپرسل بہت امپورٹنٹ ہے. دیکھیے بہت سکولز کا میں نے یونیفارم میں یہ ٹی شرٹ اس لیے پہن کے آیا تاکہ لوگوں کو میں میسیج دوں کہ گرمیوں میں آپ کو جو ہے کم کپڑے پہننے ہیں، ٹائی کی ضرورت نہیں ہے، اس سے آپ چوک ہو سکتے ہیں. مطلب میں بچوں کے ریلیٹ کرتے، سکول والے بچوں کو نہیں مانتے، بولتے نہیں جو ہم نے یونیفارم رکھی ہے وہ پہن کے آ جاؤ. تو سکول کو لبرٹی ہونی چاہیے کہ بھائی آج آپ جو کپڑے لاؤ، اپنے ماں باپ کو بولو کوئی کاٹن کی تھوڑی سی ٹی شرٹ وی شرٹ پہن کے آ جاؤ، کوئی ٹینشن نہیں. اتنی لبرٹی تو ہونی چاہیے. بالکل. فزیکل ایجوکیشن میں نے بہت سکولوں کو دیکھا، فزیکل ایجوکیشن پروگرامز آن تھے ان سمرز میں، اور ان کے جو ہیڈ سے وہ بولتے تھے واٹ از دا پرابلم. راجستھان میں جب سکول چل رہے ہیں تو کیا پرابلم ہے، بیکاز یہ اس چیز کو سمپل لیتے ہیں. میں نے شروعات میں بتایا کہ ڈونٹ مسٹیک اینڈ مس جج دیز تھنگس. دی پیپل آف راجستھان، جو بچے راجستھان کے ہیں، جو لوگ راجستھان کے، وہ ہم سے ڈفرنٹ ہے. بالکل. ان کا اور ہمارا کمپیریزن ہو ہی نہیں سکتا. اس کے بچے کو ہمارے بچے کو کمپیئر مت کرو. ہمارے بچے فریجائل ہے جب ٹیمپریچر بڑھ جائے گا. تو تیسرا پوائنٹ یہ ہے کہ جب یہ بچے سکول میں ہوتے ہیں تو ان کو ہر جگہ واٹر اویلیبل رکھے، سکول صاف پانی، پوٹیبل پانی، گھر والے بھی زیادہ پانی دے. اب جب یہ بچے سکول سے واپس آتے ہیں، سب سے بڑا جو کریٹیکل پوائنٹ ہے وہ یہی ہے. سکول والے کتنی بھی کریکشن کی پچھلے دنوں میں، 12 بجے چھٹی، 1 بجے چھٹی، 2 بجے چھٹی، لیکن آپ مجھے بتائیے اس پوائنٹ پہ کیا کسی بھی پوائنٹ پہ ٹیمپریچر کم ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا ہے. اور لوگوں سے گزارش یہ ہے کہ اگر وہ اپنے بچوں کو کار میں رکھتے ہیں، یہ بہت امپورٹنٹ پیڈیاٹرکس میں ایک کانسیپٹ ہے، کبھی بھی کسی بھی حالت میں اپنے بچے کو کار میں چھوڑ کے مت جاؤ، کیونکہ انسائڈ کار جو ٹیمپریچر ہوتا ہے وہ باہر سے بہت زیادہ ہوتا ہے. اب جب بچہ آپ کے گھر میں ہے، آپ کے گھر میں بچہ سیف ہے، وہاں پریکاشنز بولنے کی ضرورت نہیں ہے. گھر میں آپ کو فین بھی ہوگا، اندر ہوگا ہی ہوگا. لیکن یہی بچہ ماں باپ کو بولتا ہے میں گراؤنڈ میں جاؤں گا. میں نے بولا یہ حرفن مولا ہوتے ہیں، یہ بچہ اتنا کھیلتے ہیں کہ ان کا بریک ڈاؤن ہو جائے گا، ہیٹ سٹروک ہو جائے گا، لیکن کھیلنا یہ بند نہیں کرے گا. تو کیا کوئی خاص طبقہ بچوں میں ہے، مختصراً بتا دیجئے، وہ متاثر ہوتا ہے؟ ہاں بالکل، یہ بہت اچھا سوال آپ نے پوچھا، حالانکہ میں یہ بھول گیا تھا. دیکھیے آج جو ہمارے لیس دین 1 ایئر بچے ہوتے ہیں، نوزاد بچے سے لے کے 1 سال کے بچے تک، ہمارے جو پیرنٹس ہیں ان کو ایک کانسیپٹ ہے کہ ان کو ملٹیپل لیئر کلوتھنگ رکھنی ہے، کیونکہ ان کو لگتا ہے ان کو ایک سے نہیں چلے گا، بہت زیادہ کلوتھ رکھنے ہیں. جب وہ ان کو کلوتھ رکھتے ہیں تو وہ جو چھوٹے بچے ہیں نا ان کا ڈیہائیڈریشن ہو جاتا ہے. جب ان کا لاسٹ پہ بتا دیجئے کیا. تو میں نے پہلے اس کو، جب ان کو ڈیہائیڈریشن ہوتا ہے ان کو فیور چڑھتا ہے. جب وہ ہاسپٹل میں فیور کر کے آتے ہیں تو ہمیں مشکل ہوتا ہے کیا اس بچے کو یہ بخار انفیکشن سے ہے یا ہیٹ سے ہے، ہیٹ سٹرس سے ہے. انویریبلی ہمیں اس کو ٹیسٹ کرنے پڑتے ہیں. ٹیسٹز اتنے زیادہ کرنے پڑتے ہیں کہ ہمیں ان کو کمر کے پانی تک کا بھی ٹیسٹ کرنا پڑتا ہے، بیکاز ہمیں سمجھ نہیں آتا ہے پرابلم کیا ہے. لیکن اینڈ میں ہم جب ٹیسٹس کنکلوڈ کرتے ہیں تو ہم بولتے ہیں نہیں دس از بیکاز آف بنڈلنگ آف کلوتھز دے ہیو یوزڈ. اچھا، بنڈلنگ آف کلوتھ. تو مختصر میں لوگوں کو یہ کہوں گا، نوزاد بچے سے لے کے جو آپ کے 1 سال کے بچے ان کو بھی زیادہ کپڑے مت پہنو. ماں کو سمپل میں بولتا ہوں، جتنے آپ نے کپڑے پہنے ہیں اس کو +1 کرو، سمپل. اگر آپ اس سے زیادہ نہیں، اس کی ماں، اس کی گرینڈ ماں، اس کے پیرنٹس بولتے ہیں اس کو زیادہ یہ بچہ جو ہے کمزور ہے، سردی سے مر جائے گا، 5-6 کلوتھ پہنو، اوپر سے کمل میں رکھو. نو. جو باقی بچے ہیں ان کو بھی میں نے بولا سمپل ہاف ٹی شرٹ، کاٹن، مطلب کلوتھس رکھو. تو ڈاکٹر سلیم صاحب آخر پہ یہ بتائیے آپ کے ڈوز اینڈ ڈونٹس. دیکھیے ڈوز یہی ہے کہ اچھی طرح خود کو ریہائیڈریٹ کرے. پانی اگر سمپلی ایک فارمولا لیں 30 سے 40 ml پر باڈی ویٹ کے حساب سے لیں. اگر جو بندہ سمجھیے 30 kg کا ہے، بچہ ہے، بڑا ہے، تھوڑا ہے، سو 1 لیٹر منیمم اس کو پانی ملنا چاہیے. اگر کوئی 60 ایوریج، اگر ہم اس وقت ویٹ لیں تو 60 65 70 کے آس پاس ہے، سمجھے 2-2.5 لیٹر منیمم آپ کو پانی چاہیے. اور جب آپ گھر سے باہر نکلیں اور جو پسینہ اور آئے تو اس کو ریپلینش کرنے کے لیے اور ½ لیٹر 1 لیٹر لگ بھگ 2.5-3 لیٹر انسان کو ایوریج لینا چاہیے. تو ایک بڑی پرابلم ہے ہمارے یہاں کشمیر میں، کیونکہ ونٹرز میں ہم پانی لیتے نہیں ہیں. وہی ٹرینڈ ہم سمرز میں بھی لیتے ہیں، پانی بہت کم لیتے ہیں. سو ہر 1-آدھے گھنٹے کے بعد پانی لے لیجیے، آدھا گلاس 1 گلاس پانی لے لیجیے. گھر سے جب باہر جائیں لوز کپڑے پہنیں،
लाइट कलर कपड़े पहने, डार्क ना पहने, क्योंकि डार्क कपड़े लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं, हीट को एब्जॉर्ब करते हैं, तो और ज़्यादा गर्मी महसूस होती है। गाड़ियों में अभी बात हुई, तो जब भी आप गाड़ियों में जाएं शीशे पहले खोल कर रखें, फैन ऑन रखें बाहर वाला, ताकि वो ठंडा हो जाए, उसके बाद इस्तेमाल करें। छाता, कैप्स, हैट्स, स्कार्फ लगा के घर से ही निकले और गैर ज़रूरी ना निकले। और जो मशरूबात हैं, जो कोल्ड ड्रिंक्स हैं, जूसेस हैं, उनका इज्तनाब करें और सिंपली वाटर जो है और घरों में जो चीज़ें मिलती हैं वो इस्तेमाल करें। और जहां आपको लगे कि बच्चों में सिम्टम्स आने लगे, बड़ों में सिम्टम्स आने लगे, हीट एग्जॉशन है, उसको नज़रअंदाज न करें, उसको इसी वक्त ट्रीट करें। और ख़ासतौर पे जो एल्डरली पॉपुलेशन है, जो दवाइयाँ लेती हैं, वो हाइपरटेंशन के लिए वो दवाइयाँ लेती हैं, जिससे उनको यूरिन और ज़्यादा बढ़ जाता है। डायबिटीज़ में भी कुछ दवाइयाँ हैं जहाँ पर वो ब्लड शुगर कंट्रोल के लिए यूरिन में से शुगर भी निकल आता है, तो काफ़ी डिहाइड्रेशन में आ जाती है। सो उन अशखास का भी खास ख्याल रखें। ये कुछ टाइम के लिए सूरत हाल रहेगी, बट हमें कोशिश करनी चाहिए अपना ख्याल रखें, और अगर सिम्टम्स आए तो इमीडिएटली उसको ट्रीटमेंट करें। डॉक्टर शहजादा सलीम खान साहब, दूरदर्शन न्यूज़ को अपना कीमती वक्त देने के लिए और जहांबीन प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर सुहेल नायक साहब, डीडी न्यूज़ को अपना कीमती वक्त देने, शुक्रिया से पहले एक बात में नाज़रीन तक पहुंचाऊं, ज़रूरी है, छुट्टियां चल रही है, एक पीडियाट्रिशियन की मैसेज इनकम्प्लीट है जब तक वो अडोलसेंट के बारे में मैसेज ना दे। माँ बाप जाएंगे घूमने, टूरिस्ट रिजॉर्ट्स पे जाएंगे, अडोलसेंट्स को बड़ा पीयर प्रेशर रहता है, वो वाटर बॉडीज़ में स्विमिंग के लिए कूद जाते हैं। और पिछले साल भी हमने बहुत से अडोलसेंट्स को देखा कि उनकी ड्राउनिंग हुई। आपके इस प्रोग्राम के माध्यम से पेरेंट्स को गुजारिश है कि जो उनके अडोलसेंट बच्चे हैं, वो भी एक फ्रजाइल बच्चे हमारे हैं, अगर वो कहीं जाते हैं सेहत अफजा मुकामात पे, तो अपने अडोलसेंट बच्चों को वाटर बॉडी से सेफ रखें। डॉक्टर सुहेल नायक साहब, डॉक्टर शहजादा सलीम खान साहब, जहांबीन टीम की तरफ से आप दोनों मेहमानान का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन मोहतरम, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आपने हमें आधे घंटे से देखा, सुना, हीट वेव में क्या कुछ करने की ज़रूरत है, आइए हम उस पर अमल करें। आज के प्रोग्राम में इतना ही, अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात करेंगे। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।